बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूं उमर दराज गोंदल। देखिए, दो फैसले हो सकते हैं। एक फैसला आइन और कानून के मुताबिक हो सकता है, दूसरा फैसला किसी की ख्वाहिश के मुताबिक ताकत के जोर के ऊपर हो सकता है। और उसमें हमने देखा कि बल्ले के निशान के साथ क्या हुआ। पेशावर हाई कोर्ट ने फैसला बल्ले का बहाल किया और फिर काजी फायज ईसा साहब ने जो कुछ किया वो तारीख का हिस्सा है। और उस फैसले को लेके अब वो कहते हैं कि जनाब उस फैसले को उसको तनकीद का निशाना ना बनाया जाए, उसको काला फैसला करार ना दिया जाए। अब मखसूस नशिस्तों वाला फैसला है। मखसूस नशिस्तें छीन के आपने विफाक के अंदर जो नून लीग पीपल्स पार्टी है उनको 2/3 दिलवा दी। वो 2/3 जो कौम ने नहीं दी, कौम ने उनको मुस्तरद किया, लेकिन आपने कहा जनाब तोहफा हाजिर है। पंजाब में 224 सीटें आपने मुस्लिम लीग नून की बना दी, उनको मखसूस सीटें देके। खैबर पख्तूनख्वा में आपने यही किया। ये एक और काला फैसला है जो सिकंदर सुल्तान राजा और उनके इलेक्शन कमीशन ने अपने उस फैसले के जरिए कालक मली है। और इसी तरह से ये अपनी जगह के। अब तहरीक इंसाफ ने क्या किया कि तहरीक इंसाफ ने इस फैसले के खिलाफ फौरी तौर पे आज पेशावर हाई कोर्ट से रुजू किया। और पेशावर हाई कोर्ट का जो 2 रुकनी बेंच है, जस्टिस इश्तियाक इब्राहिम और जस्टिस शकील अहमद पर मुश्तमिल, वहां पे बेंच के सामने ये केस लगाया गया। और उस केस के सामने बड़ा चीदा सा नुक्ता यह है कि क्या इस फैसले की बुनियाद के ऊपर मखसूस नशिस्तें सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल से छीन के बाकी सियासी जमातों को अलॉट की जा सकती हैं या नहीं की जा सकती। वहां पे काजी अनवर साहब जो हैं, बड़े सीनियर वकील हैं, वो दलाइल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से दे रहे हैं। उन्होंने अदालत के रूबरू बड़े वाज़े अंदाज में बताया कि जो तहरीक इंसाफ के हिमायत याफ्ता कामयाब उम्मीदवार हैं, उन्होंने वो आजाद हैसियत में इलेक्शन लड़े, जिसके बाद उन्होंने सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल को ज्वाइन कर लिया है। जिस पे जस्टिस इश्तियाक इब्राहिम साहब ने पूछा कि ये केस सिर्फ खैबर पख्तूनख्वा की हद तक है या पूरे मुल्क की हद तक इसको आपको लेके जाएंगे। तो उसके ऊपर काजी अनवर साहब ने कहा कि देखिए, इलेक्शन कमीशन ने कहा है कि सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल ने कोई लिस्ट नहीं दी, इसलिए आप मखसूस नशिस्तें नहीं दे सकते। इलेक्शन कमीशन ने बाकी जमातों में तकसीम किए, जो कि गलत है। और एक मेंबर ने इख्तलाफी नोट में भी ये बात लिखी है, जिस पे जस्टिस इश्तियाक इब्राहिम साहब ने फिर पूछा, अगर ये सीटें तहरीक इंसाफ की या सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल की बनती थी, उनको नहीं दी गई, तो क्या ये सीटें खाली रहेंगी? जिस पे जस्टिस शकील अहमद ने कहा कि इलेक्शन एक्ट ये कहता है कि इलेक्शन से पहले लिस्ट दी जाए। अदालत ने फिर ये कहा, पूछा इनसे कि क्या आप ये चाहते हैं कि जनाब इनको हल्फ से रोका जाए, यानी जो आपने तहरीक इंसाफ की सीटें किसी और को दे दी हैं, तो उसके ऊपर जो MNAs MPs बने हैं, क्या उनको इस हवाले से रोक लिया जाए? तो उस हवाले से उन्होंने कहा, जी हम बिल्कुल ये चाहते हैं, ये जो नए आप MNAs MPs की सूरत में काम कर रहे हैं, उनको सीटें ना दी जाएं। इसके ऊपर यानी हुक्म इम्तना जारी किया जाए। इसके ऊपर अब से थोड़ी देर पहले पेशावर हाई कोर्ट के जो 2 रुकनी बेंच है, उसने सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल को मखसूस नशिस्तें अलॉट न करने के खिलाफ जो फैसला है उसको महफूज कर लिया है। तो लगता यह है, जो वहां पे आज मालूम हो रहा है कि यह फैसला तकरीबन पेशावर हाई कोर्ट में उड़ता हुआ दिखाई दे रहा है। पेशावर हाई कोर्ट जो है, अगर इसके ऊपर हुक्म इम्तना दे देती है, फिर अगला सवाल यह होगा कि क्या वो सिर्फ खैबर पख्तूनख्वा की हद तक देते हैं या वो मजमूई तौर पे पूरे मुल्क को लेके देते हैं। ये एक इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट होगी और इस इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट के जरिए ये सारे का सारा जो ख्वाब है वो चकना चूर हो सकता है। पहली बात तो ये है। अब दूसरा मामला जो इससे हटके है, वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ तो ये कर रही है। दूसरा मामला, मैं कुछ इस्लामाबाद से आपको डेवलपमेंट्स बता के फिर उसकी तरफ लेके जाना चाहता हूं। एक तो पेशावर पहुंच गए हैं शहबाज शरीफ, जो मैंने आपको बताया था, तो उस हवाले से एक उनकी आर्मी चीफ से मुलाकात आज वजीर आजम हाउस के अंदर हुई है। आमतौर पे होता यह है कि जो वजीर आजम है, क्या कहते हैं कि उनके मुताबिक आमतौर पे वो अपने ऑफिस के अंदर होते हैं और अपने ऑफिस के अंदर ही आर्मी चीफ उनसे मुलाकात करने आते हैं और उनको वहां पे रिसीव करते हैं। लेकिन आज शहबाज शरीफ खुद बाहर निकल के गए और उन्होंने न सिर्फ आर्मी चीफ को बाहर रिसीव किया, बल्कि आर्मी चीफ ने जब उनको सलूट मारा तो शहबाज शरीफ ने भी बदले में उनको जो है वो सलूट मारा, जो कि एक गैर मामूली चीज थी। अच्छा, दूसरा मैं आपको जो इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से बताना चाहता हूं। पाकिस्तान की सुप्रीम कोर्ट जो है वो फैसला देती है और उस फैसले के चंद साल के बाद वो कहती है, जनाब वो ना हमसे गलती हो गई है, हम आपसे माजरत चाहते हैं। हुआ क्या,
آج سے 45 سال پہلے سپریم کورٹ کے ججز نے ایک فیصلے کے ذریعے اس وقت کے مقبول لیڈر ذوالفقار علی بھٹو کو پھانسی کا پھندا پہنایا. اب وہ پھانسی کا پھندا کیا ہوا کہ سپریم کورٹ کے ججز نے کس کے کہنے کے اوپر پہنایا, کس کی خوشنودی کے لیے پہنایا, وہ بھی اپنی ایک تاریخ ہے. آج وہ جو صدارتی ریفرنس آیا تھا اس کے اوپر سپریم کورٹ کے 9 رکنی ججز اچانک جاگے. انہوں نے آج انوکھا فیصلہ اور انصاف کیا. کہا جی ذوالفقار علی بھٹو کا جو ٹرائل ہے وہ شفاف نہیں تھا اور آئین میں دیے گئے بنیادی حقوق کے مطابق ان کو سزا نہیں دی گئی, لیکن اب مسئلہ یہ ہے کہ فیصلہ تبدیل کرنے کا کوئی آئینی طریقہ کار موجود نہیں ہے, تو اب وہ فیصلہ اپنی جگہ پہ برقرار رہے گا. یعنی فیصلہ وہ غلط تھا. اب ذرا دیکھیے, اس وقت جب ججز نے فیصلہ دیا آپ اس وقت بھی تنقید نہیں کر سکتے تھے. آپ تنقید کرتے تو ہی عدالت ہو جاتی. جج صاحبان یہ ماننے کو وہ تیار ہی نہیں ہے اس وقت بھی. اب اس وقت بھی اس کا مطلب یہ ہے کہ پاکستان کی سپریم کورٹ کے ججز نے اس وقت فیصلہ آئین قانون انصاف کو دیکھ کے نہیں کیا تھا, کسی ڈنڈے والے کی خوشنودی اور اس کو دیکھ کے کیا تھا. اب آج بھی پاکستان کی جب یہ صورتحال ہے, ایک منتخب وزیر اعظم جو ہے اس کو اقتدار سے اس وقت جیل سے ہٹایا گیا, سزا دی گئی, پھانسی کا پھندا پہنایا گیا, کارکنوں کے اوپر ظلم و جبر کیا گیا. آج بھی وہی صورتحال ہے اور اس کے اوپر پاکستان جو تحریک انصاف ہے اور ججز آج کہہ رہے ہیں جی ہم قانون کے مطابق فیصلہ کرنے کے پابند ہیں. بالکل آپ ہوں گے. اس کے اوپر تحریک انصاف نے جو رد عمل دیا ہے وہ بڑا دلچسپ ہے. وہ کہتے ہیں ذوالفقار علی بھٹو کے معاملے میں اس حقیقت تک پہنچتے کہ انہیں فیئر ٹرائل نہیں ملا, سپریم کورٹ کو 50 سال لگ گئے. اپنے محبوب اور معتبر ترین قائد عمران خان کو فیئر ٹرائل کے بنیادی دستوری حق کی دستیابی کے لیے کیا اب قوم کو مزید 50 سال انتظار کرنا ہوگا؟ ذوالفقار علی بھٹو کے معاملے میں عدالتی رائے صرف اسی صورت میں معنی خیز ہو سکتی ہے کہ عدالت عظمیٰ آج لا قانونیت کی راہ روکنے کے لیے پوری قوت سے بروئے کار آئے. فراہمی انصاف کا آفاقی اصول ہے کہ انصاف میں تاخیر انصاف کا قتل ہے, یعنی جسٹس ڈیلیڈ جسٹس ڈینائیڈ جس کو آپ کہتے ہیں. آگے لکھا کہ عمران خان اور ان کی اہلیہ سمیت تحریک انصاف کے اسیر قائدین اور ہزاروں بے گناہ کارکنان کو قید ناحق سے فوراً رہا کیا جائے اور فیئر ٹرائلز کے ذریعے ان کے خلاف جو جھوٹے مقدمات کے فیصلے ہیں وہ کیے جائیں. اچھا, ایک دلچسپ بات ہے, سپریم کورٹ یہ تو کر رہی ہے. سبیل الحسن ہے, جرنلسٹ ہے اسلام آباد سے, وہ لکھتے ہیں کیونکہ جسٹس طارق مسعود صاحب ریٹائر ہو رہے ہیں تو پاکستان بار کونسل نے ان کو اشاعیہ دیا اور آپ حیران ہوں گے جو انہوں نے بات لکھی ہے. اب پتہ نہیں عمران خان کے معاملے میں بھی سپریم کورٹ کو 50 سال کے بعد جا کے اندازہ ہوگا کہ ہم نے ایک منتخب یا ایک پاپولر لیڈر کے ساتھ کیا کیا. اب سبیل حسن لکھتے ہیں کل جسٹس سردار طارق مسعود کو اشاعیہ کی ایک بات رپورٹ نہیں ہوئی. پاکستان بار کونسل کے اشاعیے میں جسٹس سردار طارق مسعود کے خطاب کے لیے آئے تو تمام ججز کھڑے ہوئے اور وکلا نے تالیوں سے استقبال کیا, مگر جب چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ خطاب کے لیے آئے تو کوئی جج بھی کھڑا نہیں ہوا. ایسا کیوں ہوا؟ یہ قاضی صاحب کو سوچنا چاہیے کہ آج وہ ان غلطیوں کو تو تسلیم کر رہے ہیں لیکن باقی جو چیزیں ہیں ان کے سامنے ہیں. اب ایک مثال آپ کو دے دیتا ہوں. اسد طور, ان کا جرم کیا ہے؟ ان کا جرم یہ ہے کہ وہ کہتے ہیں جی شکریہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب, ظاہر ہے ان کے اوپر تنقید انہوں نے کی ہے تو ان کو اسلام آباد کے چہری میں پیش کیا گیا ہے اور ایف آئی اے نے مزید جسمانی ریمانڈ کی استدعا کی اور انہوں نے کہا دیکھیے اب تو ہم 14 روز کی نہیں, ہمارے اوپر چونکہ وہ پیکا آرڈیننس وغیرہ ہے تو ہم تو 30 دن کا ریمانڈ لے سکتے ہیں اور وہ پچھلے 8 روز سے ریمانڈ کے اوپر. آپ کو پتا ہے اسد طور کا مزید ریمانڈ دے دیا گیا, اس کو بھی چھوڑتے ہیں. عمران ریاض کو انسداد دہشت گردی عدالت میں پیش کیا گیا, 5 گھنٹے گاڑی میں رکھا گیا جس کے بعد جج صاحب تشریف لائے ہیں اور اس کے بعد اگلی خبر سنیے. پروسیکیوٹر نے بتایا جی ہم نے عمران ریاض کی نشاندہی کے اوپر ڈنڈا برآمد کر لیا ہے. تو اس پہ عمران ریاض خان نے کہا کہ کیا آپ لوگوں نے مرنا نہیں ہے؟ تو اسد صدیق صاحب نے کہا کہ اسے کہیں کلمہ پڑھے. میاں علی اشفاق نے کہا کہ سی سی ٹی وی فوٹیج منگوائیں اور اس کے بعد شور شرابہ ہوا اور اس حوالے سے عمران ریاض نے بھائی نے وہاں پہ عدالت کو یہ کہا اگر آپ نے انصاف دینا بند کر دیا تو میری ہمت ٹوٹ جائے گی. میں عدالتوں کے انصاف کی بنیاد کے اوپر سچ بولتا ہوں, لوگوں تک پہنچاتا ہوں. تو اب جناب جج صاحب نے فیصلہ محفوظ کیا اور وہاں پہ اٹھ کے چلے گیا اور وہی بات جو ہم پہلے سنتے آئے جی پیٹرول بم اینٹوں اس کے بعد جو ہے اور اینٹیں اور پتھر بھی اور ڈنڈے جو ہیں وہ عمران ریاض کے اوپر ڈال دیے گئے ہیں. تو اب اسد طور کا تو 2 روزہ جسمانی ریمانڈ منظور ہو گیا ہے لیکن جو ہے
क्या इनका नाम है, इमरान रियाज भाई, उनका जो रिमांड है उस हवाले से अब देखते हैं कि क्या फैसला आता है। दूसरी जानिब आज मरियम नवाज शरीफ ने वजीर आला बनने के बाद जो पहली प्रेस कॉन्फ्रेंस है वो की है, और उस पहली प्रेस कॉन्फ्रेंस में उन्होंने अपने दाएं जानिब भी बाएं जानिब भी वो जो निगहबान वाले थैले हैं वो रखे हुए थे, उसके ऊपर उनके वालिद साहब की तस्वीर छपी हुई है। क्या खूबसूरत मकाम है कि आप ये देखिए कि आप पैसे कौम के खजाने से जा रहे हैं और उसके ऊपर तस्वीरें नवाज शरीफ की हैं। पता नहीं ये क्या साइकी है इस किस्म की, भला वो थैले लगाने वाला किसका मशवरा था मरियम नवाज शरीफ का, मुझे नहीं अंदाजा वो क्या करना चाहते हैं उस हवाले से। अच्छा, फिर एक और बात जाते जाते जो मैं आपको बताना चाहता हूं, चूंकि इस वक्त वो ये कह रहे हैं पीपल्स पार्टी की तो मौजें लगी हुई हैं, कमर जमान कायरा का नाम आ रहा है गवर्नर पंजाब के लिए, तो वो कहते हैं जी इलेक्शन कमीशन ने कानून के मुताबिक फैसला किया है। बिल्कुल, ये कानून के फैसले ही थे जो आपने जुल्फिकार अली भुट्टो को फांसी का फंदा पहना दिया था ना, वो भी कानून के फैसले थे जो आज 45 साल के बाद पता चला है कि जनाब वो तो गलत फैसला था, वो तो आपने किसी और के कहने के ऊपर किया था। बताना आपको ये चाहता हूं कि रात को आतिफ खान जो है वो अलीना शिगरी साहब के शो में बैठे हुए थे एबीएन न्यूज के ऊपर, तो वो कह रहे थे, उनका जी आप खैबर पख्तूनख्वा की 10 वो नशिस्तें बताएं जिनके ऊपर आप समझते हैं धांधली हुई है, और अगर आप समझते हैं धांधली हुई है, हम आपकी ये बात मान लेते हैं, तो आप तमाम जीती हुई जो सीटें हैं, यानी आतिफ खान ने कहा मेरी सीट समेत आप तमाम सीटों के ऊपर जो है वो करवा लें, इलेक्शंस करवा लें। लेकिन मुझे ये बताइए वो इलेक्शंस क्यों करवाएंगे? क्या उनको नहीं पता क्या सूरत हाल है? एक खबर और सुन लीजिए जिससे आपको अंदाजा होगा क्या सूरत हाल चल रही है। इंडस मोटर कंपनी जो पाकिस्तान के अंदर है, उन्होंने अगले 6 दिन के लिए पाकिस्तान के अंदर अपना जो मैन्युफैक्चरिंग उनका प्लांट है उसको बंद कर दिया। और यहाँ पे मैं बताया जा रहा था जी वो इस्तेहकाम और खुशहाली और क्या आएगा। देखते जाए जनाब क्या होता है। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। खुदा हाफिज।